तेरी दुआ में असर आए, तू जिसको भी चाहे वो मिल जाए, तू जिसको भी चाहे वो मिल जाए। तेरे दिल को भी कोई धड़काए, तेरे दिल को भी कोई धड़काए, तू जिसको भी चाहे वो मिल जाए, तू जिसको भी चाहे वो मिल जाए। चेहरे पे जो नूर है तेरे, चांदनी में बात वो कहाँ, जो तेरे ख्याल में छुपी, शायरी में बात वो कहाँ। चेहरे पे जो नूर है तेरे, चांदनी में बात वो कहाँ, जो तेरे ख्याल में छुपी, शायरी में बात वो कहाँ। गजल बन के कोई तुझे गाए, गजल बन के कोई तुझे गाए, तू जिसको भी चाहे वो मिल जाए, तो जिसको भी चाहे वो मिल जाए। बार देखे जो तुझे, सिर्फ तुझको देखता रहे, बनके वो दीवाना उम्र भर, सिर्फ तुझको मांगता रहे। एक बार देखे जो तुझे, सिर्फ तुझको देखता रहे। We'll be right back.
होती है, हर काम के साथ होती है, हर वक्त गया तो बात गई, बस वक्त की कीमत होती है। देर हो जाती है।
फसाने में दीवाना मुझसा नहीं है कोई जमाने में मैं सेहरा के आऊंगा मेरा वादा है मैं सेहरा बांध के आऊंगा मेरा वादा है मैं तेरी मांग सजाऊंगा मेरा वादा है मैं सेहरा बांध के आऊंगा मेरा सेहरा बांध के आऊंगा मेरा वादा है जो
दिए इश्क से आया है मेरा शहजादा। दिल का भोला है तबीयत का बड़ा है सारा। आ दिए इश्क से आया है मेरा शहजादा। ओ आ दिए इश्क से आया है मेरा शहजादा। तस्वीर बनाने को मुसव्विर सोचे, उस पे लिखने को गजल वक्त का शायर सोचे। उसकी मगरूर जवानी के लिए दरिया क्या, शोर करती हुई मौजों का समंदर सोचे। जब भी मिलता है तो खुलता है वो।
सुरमेदानी से मुझको सुरमा लगाए दो। बहना तुझको भेजूंगा दुल्हन मैं बनाई को, नौ नौ लखा वाला हार पहना है चुरैलो। इश्क में पहला नाम आए माही का, दूसरा कलमा शहादत, अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू व अशहद अन्ना मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलहू। तीसरा कलमा तमजीद, सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह والله اكبر ولا حول ولا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يميت ابدا ابدا ذو الجلال والاكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. فنجم كلمة استغفار، استغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أمدا أو خطا سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم. إنك أنت علام الغيوب. آپکا نام انجم بانو بنت عبد القدوس، باقی جلال پور مواما الہ آباد کے رہنے والے، وکیل محمد سلیم ابن محمد شمیع اللہ، باقی جلال پور مواما الہ آباد کے رہنے والے، گواہ اول عبد القادر ابن عبد الجبار، شوراہا پھول پور کے رہنے والے، گواہ دوم امام علی ابن محمد مزمل، اچل پور پرتاپ گڑھ کے رہنے والے، بہر مقدار ایک سونے کی انگوٹھی۔ میں ان تمام گواہوں کے موجودگی میں، میں بحیثیت قاضی محمد شہباز ابن غیاث الدین مبارک پور الہ آباد کے رہنے والے، آپ کا نکاح محمد فرید ابن محمد شریف اچل پور پرتاپ گڑھ کے رہنے والے سے کرتا ہوں، کیا آپ نے قبول کیا؟ زور سے بولیں بھیا، کیا آپ نے قبول کیا؟
सुना दिया नहीं। फिर से क्या आपने कबूल किया? जी हाँ कबूल है। ठीक। मैं बहसियत काजी मोहम्मद शाहबाज इब्न गयासुद्दीन मुबारकपुर इलाहाबाद के रहने वाले, आपका निकाह मोहम्मद फरीद इब्न मोहम्मद शरीफ अचलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले से करता हूँ। इन तमाम गवाहों की मौजूदगी में क्या आपने कबूल किया? जी हाँ कबूल। आपका नाम अंजुम बानो बिन्त अब्दुल कुद्दूस बाका जलालपुर मवामा इलाहाबाद के रहने वाले, वकील मोहम्मद सलीम इब्न शमीउल्लाह बाका जलालपुर मवामा इलाहाबाद के रहने वाले, गवाह अव्वल अब्दुल कादिर इब्न अब्दुल जब्बार शौराहा फूलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले, गवाह दोम इमाम अली इब्न मोहम्मद मुजम्मिल अचलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले। मैं बहसीत काजी मोहम्मद शाहबाज इब्न गयासुद्दीन, आपका निकाह मोहम्मद फरीद इब्न मोहम्मद शरीफ अचलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले से करता हूँ। क्या आपने कबूल किया? कबिल तू निकाह। ईमान मुजमल आमन तो बिल्लाही समा हुआ बी अस्मा ही वसिफाती वकबिल तो जमिया अहकामी करारुम बिल्लिसानी व तस्दीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا. मोहम्मद फरीद इब्न मोहम्मद शरीफ अचलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले, वकील मोहम्मद सलीम इब्न मोहम्मद शमीउल्लाह बाका जलालपुर मवामा इलाहाबाद के रहने वाले, गवाह अव्वल अब्दुल कादिर इब्न अब्दुल जब्बार शौराहा फूलपुर के रहने वाले, गवाह दोम इमाम अली इब्न मोहम्मद मुजम्मिल अचलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले। मेहर मिकदार 1 सोने की अंगूठी नकद। मैं बहसीत काजी मोहम्मद शाहबाज इब्न मोहम्मद गयासुद्दीन मुबारकपुर इलाहाबाद के रहने वाले, आपका निकाह अंजुम बानो बिन्त अब्दुल कुद्दूस से करता हूँ। क्या आपने कबूल किया? हाँ मैंने कबूल किया। आपका नाम मोहम्मद फरीद इब्न मोहम्मद शरीफ अचलपुर प्रतापगढ़ के रहने वाले,
वकील मोहम्मद सलीम इब्न शमीउल्लाह, गवाह अव्वल अब्दुल्कादिर इब्न अब्दुल्जब्बार, गवाह दोम इमाम अली इब्न मोहम्मद मुजम्मिल, मैर मिदार एक सोने की अंगूठी अलावा मानान नफ़ा। मैं बहसीत काजी मोहम्मद शहबाज मुबारकपुर के रहने वाले, आपका निकाह अंजुम बानो बिन तो अब्दुल कुद्दूस से करता हूँ कि आपने कबूल किया? हाँ मैंने कबूल। आपका नाम मोहम्मद फरीद इब्न मोहम्मद शरीफ। मैं इन तमाम गवाहों की मौजूदगी में एक सोने की अंगूठी मैर मिदार एक सोने की अंगूठी अलावा मानान नफ़ा। मैं बहसीत काजी मोहम्मद शहबाज आपका निकाह अंजुम बानो बिन तो अब्दुल कुद्दूस से करता हूँ कि आपने कबूल किया? हाँ محمد فرید ہندو مانو کا نکاح ہوا ہے، مولا ان دونوں دور اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما۔ اس شادی میں جو پریشانی مصیبتیں آنے والی ہیں مولا اپنے فضل و کرم سے مولا شادی کی پریشانی مصیبتوں کو دور عطا فرما۔ لال عالمین جس قرآن سنت کے مطابق اللہ کے نیک بندے اور بندیاں اپنی شادی کو سلامت رہیں، اپنی شادی کو پائے تکمیل تک پہنچائیں مولا، ان دونوں کے درمیان وہ محبت عطا فرما۔ لال عالمین جو ہمارے نبی کے درمیان اور ان کے ازواج کے درمیان جو محبت قائم تھی مولا، ان دونوں کے درمیان وہ محبت نصیب عطا فرما۔ لال عالمین شوہر کو بی بی کے حقوق سمجھنے کی توفیق و رفیق عطا فرما۔ لال عالمین بی بی کو شوہر کے حقوق سمجھنے کی توفیق و رفیق عطا فرما۔ لال عالمین ان کے اہل و عیال میں برکت عطا فرما۔ لال عالمین ہم سب کے رزق میں، ہم سب کی عمر میں ہم قرآن و سنت کے مطابق جس طریقے پر ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنا نکاح کرتے ہوئے آئے مولا، اسی قرآن و سنت کے مطابق، اسی طریقے کے مطابق یہاں پر نکاح ہوا ہے مولا، ان دونوں جوڑی کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما۔ لال عالمین دونوں جوڑیوں کو ہمیشہ خوش رہنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ لال عالمین ہم ہمیشہ ایک دوسرے کی پریشانی کو سمجھنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ لال عالمین اپنے فضل و کرم سے مولا ہم سب کے اخلاص میں خیر و برکت عطا فرما۔ قال اللہ تعالیٰ فی شان حبیب کریم ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سمعنا واطعنا۔ सारी उम्र यही बात जे तेनू मंजूर है ते मैनू मंजूर।